बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी सय्यिदना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। तमाम बस को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक आपको तमाम मुश्किलात से निजात अता फरमाए। आज मैं जो आपकी खिदमत में वजीफ़ा अर्ज़ करने जा रहा हूँ, समझाने जा रहा हूँ, तो सबसे पहली बात तो ये है कि आप नजायज़ हराम ताल्लुकात को फ़ौरन नफ़रत में आप बदलना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि उनमें नफ़रत पैदा हो जाए, तो आप ये अमल करें नजायज़ हराम ताल्लुक़ को ख़त्म करने के लिए। ये नहीं कि आप किसी का अच्छा भला घर बस रहा है, बेचारे मियाँ बीवी मोहब्बत में है, तो आपको हसद है और हसद की वजह से आप उन मियाँ बीवी के दरमियान नफ़रत पैदा करने के लिए इस अमल को करते हैं। या फिर आप को किसी से रंजश है, किसी से तकलीफ़ है, तो आपके ज़ाती तौर पर एवं ही बस आप बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर उज़र के, तो इसके ज़िम्मेदार आप होंगे कब्र हशर में अल्लाह की बारगाह में। आपने खुद जवाब देना। बिल्कुल इजाज़त नहीं है नजायज़ हराम काम के लिए। आप जायज़ काम के लिए आप देखते हैं, मसलन आपका बेटा है वो गलत महफिल में बैठना शुरू हो गया है, वो शराब पीने लग गया है, या आइस वगैरह या दीगर मामलात के अंदर उसकी जोन से है वो बैठने उठने लग गया, तो आप चाहते हैं कि अब मेरा बेटा जोन से है वो नेक बन जाए, मेरी औलाद जोन सी है वो ताबेदार पहले की तरह हो जाए और बदलना शुरू हो जाए। और जिस दोस्त के साथ वो उठता बैठता है, उस दोस्त का नाम आप मालूम कर लें, तो उसका आप जो उनसे तसव्वुर बांध के उसका आप अमल करें, इंशाल्लाह 3 दिन के अंदर अंदर ताल्लुक टूट जाएगा। बहुत से व्यूवर्स यूरोप से, दीगर ममालिक से, अब तो पाकिस्तान में भी ये बात चल रही है कि हमारी बेटी जोन सी है या हमारा बेटा जोन से गैर मजहब के साथ अब शादी करने के लिए रजामंद है, बल्कि बगैर निकाह के रहना शुरू कर दिया, तो अब बड़ी परेशानी बनी पड़ी है, समझ नहीं आ रही हम क्या करें। हमने तरबियत भी बहुत ज़्यादा की है, ये है वो है, तो अब हम चाहते हैं जी कि वो वापस आ जाए, उनका ताल्लुकात ख़त्म हो जाए, वो इस्लाम में वापस आ जाए। तो ठीक है, बहुत सारी बातें होती हैं, मैं वाक़यात सुनाने का आदी नहीं हूँ। कभी मैंने अपनी किसी भी वीडियो में कोई कोशिश की है कि कभी कोई वाक़या वगैरह नहीं सुनाता, ना ही कोई नाम वगैरह बताता हूँ कहाँ से किसने क्या बात की है, ये राज होते हैं। बहरहाल आप किसी भी नजायज़ हराम ताल्लुकात को ख़त्म करना चाहते हैं, तो आप नजायज़ रिश्ते तोड़ने के लिए, हराम ताल्लुकात को तोड़ने के लिए मर्दों ख़वातीन सब इस अमल को कर सकते हैं। और ख़वातीन इस अमल को जो उनसे है उसको शायद ज़्यादा एहसास होता है, यानी कि शोहर है तो बेरारवी का शिकार हो गया है, तो बीवी को ज़्यादा जो दिल लगी होती है ना अपने शोहर के साथ, और वो उस दिल जमी के साथ, दिल लगी के साथ वो मोहब्बत में आके अपने शोहर की मोहब्बत में वो अमल करेगी तो कामयाबी मिलेगी। हजूर की हदीस भी है, नबी अकरम नूर मुजस्सम खातमुन नबिय्यीन हज़रत सय्यदना मुहम्मद मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सरकार इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान फरमाने वाली शान भी है। हजूर फरमाते हैं कि जब इंसान तकलीफ़ में होता है, आजमाइश में होता है, परेशानी में होता है, दुख में होता है, मुसीबत में होता है, उस वक्त जब वो अपने सच्चे रब को याद करता है, तो अल्लाह फरिश्तों को गवाह बना के कहता है कि फरिश्तों गवाह बन जाओ, इस बंदे ने मुझसे जो मांगा है मैंने उसको अता कर दिया। सरकार फरमाते उस वक्त आप अपने लिए मांगे या आप अपने किसी अहलो अयाल के लिए मांगे, जो भी दुआ मांगेंगे आपकी कबूल होगी। देखिए, हम जब गुनाह करते हैं, हम गुनाह पर गुनाह मसलसल, कभी सूद, कभी चोरी, कभी चकारी, कभी बदकारी, कभी अय्याशी, कभी क्या गुनाह, कभी कोई गुनाह, कभी कोई गुनाह, तो हम दुनिया के साथ तो कोई ऐसा गुनाह करे तो शायद दुनिया हमें माफ़ ना करे, एक गुनाह भी माफ़ ना करे, लेकिन वो रब्बुल आलमीन जो उनसे है वो रोज़ाना जो उनसे तहज्जुद के वक़्त अल्लाह पाक अपनी कुदरत कामिला के मुताबिक आसमान दुनिया पे आकर तशरीफ़ फरमा होकर ऐलान करता है। अल्लाह पाक फरमाते हैं, कोई मुझसे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने वाला है, कोई मुझसे रिस्क मांगने वाला है, कोई मुझसे दौलत मांगने वाला है, कोई मुझसे इज़्ज़त मांगने वाला, तो तब आप उठ के अपने लिए दुआ करें। ये ऐसा वक्त है कि उस वक्त आप दुआ करेंगे ना कि या अल्लाह मैं मकरूज हो चुका हूँ, मुझे कर से निजात अता फरमा, या अल्लाह मेरी औलाद, मेरा शोहर बेरारवी का शिकार हो चुका है। अगर कोई मर्द है वो कहता है मेरी खातून बेरारवी का शिकार है, तो वो दुआ मांगे। वो वक्त है जिस वक्त में आप दुआ मांगेंगे तो अल्लाह पाक आपको कामयाबी और कामरानी अता फरमाएंगे। अब वजीफ़ा आपने समझ के करना है। अच्छा, इस अमल की पहली बात तो आपने ये समझनी है कि ये जो अमल जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसके नीचे जो उनसे अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहू के 4 रहमत के फरिश्ते हैं और वो जलाली है, ठीक है जी। और उसके बाद जो उनसे है इसके नीचे 70 मुअक्कलात है और 4 मुअक्कलात सरदार है, ये इमाम गजाली ने बयान किया है। अब ये है कि इस अमल को आपने करना है इशा की नमाज के बाद, ठीक है जी।
عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل نماز صلاۃ الحاجات کے آپ نے ادا کر لینے ہیں، اور اس عمل کو آپ نے جب کرنے کے لیے بیٹھنا ہے تو یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ اس عمل کے ساتھ ہزاروں لاکھوں کی تعداد کے اندر جنات موجود ہیں۔ وہ جب آپ پڑھیں گے نا پہلی مرتبہ اس عمل کو، تو وہ اس علاقے کے اندر رہنے والے جتنے نیک جنات ہیں، یہ ایسے ہے جیسے کوئی ہم شادی کرتے ہیں کسی بچے یا بچی کی تو ولیمہ ہم رکھتے ہیں، تو جس کو ہم دعوت نامہ بھیجتے ہیں نا وہ ہماری شادی میں آتا ہے نا جی، ہماری خوشی میں شامل ہوتا ہے، یا ہم کوئی غم ہوتا ہے تو ہم اس کو دعوت تو نہیں دیتے، ٹھیک ہے، جب غمی کا وقت آتا ہے تو ہم اس کو دعوت نہیں دیتے، لیکن مطلب فوتگی ہوگی تو جس کو پتہ چلتا ہے نا وہ خود بخود آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، غم میں شامل ہونے کے لیے۔ تو یہاں پر یہ ہے کہ آپ پریشانی کی حالت میں ہیں، آپ غم کی حالت میں ہیں، اب آپ اس پریشانی کی حالت میں جب اس کو پہلی مرتبہ پڑھیں گے نا تو یہ منادی ہے، یہ اعلان ہے، کیونکہ یہ حروف مقطعات ہے تو اس کا ترجمہ تو کوئی مفتی قاضی یا کوئی عالم دین یا کوئی بھی کہہ لیجئے کہ مفسر قرآن، مفکر قرآن، شیخ الحدیث کوئی بھی نہیں جانتا، اللہ اور اللہ کے رسول جانتے ہیں بس، ٹھیک ہے جی۔ اب جب آپ اس کو پڑھیں گے تو بزرگ فرماتے ہیں کہ اس کے اندر اتنی مقناطیسی طاقت ہے، یہ ایک اعلان ہے، یہ ایک منادی ہے کہ میں مشکل میں ہوں، میں پریشانی میں ہوں، تو آئیے میرے ساتھ میری اس پریشانی میں مل جائیے، مجھے اس میں آپ جو ہے جتنی اپنی ہو سکتا ہے آپ ہیلپ کریں۔ اب اس علاقے میں رہنے والے جتنے نیک جنات ہیں نا سر، وہ جیسے غمی میں ہم کسی کو بلاتے تو نہیں ہیں لیکن وہ آ جاتے ہیں، مطلب ہم پریشانی میں ہے نا، عزیز بھی آتے ہیں، رشتہ دار بھی آتے ہیں، اور غیر بھی آ جاتے ہیں، اور غیروں سے بھی غیر آ جاتے ہیں، تو یہ اسی طرح ہوتا ہے۔ جب آپ اس عمل کو پڑھیں گے تو اس علاقے میں رہنے والے جتنے بھی جنات ہیں، نیک موکلات ہیں، نیک جنات ہیں، وہ ان کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود بخود آ جائیں گے۔ اب وہ آپ کو نظر تو نہیں آ رہے، وہ ہزاروں میں ہے، لاکھوں میں ہے، کروڑوں میں ہے، وہ آگے پھر پیغامات بھیجیں گے۔ اب پڑھا آپ نے ایک مرتبہ ہے، لیکن اب آپ اس کو مسلسل جب پڑھنے لگے ہیں، وظیفہ کرنے لگے، اب کیا ہوگا؟ اب ہوگا جی، آپ وظیفے کے لیے جب بیٹھتے ہیں تو یاد رکھیے کہ جتنی تعداد میں یہ آئیں گے نیک جنات، اس سے 10 گنا زیادہ طاقت میں اور زیادہ تعداد میں جو ہے شیطانی عملیات آئیں گے، لیکن ان کا بس نہیں چلے گا، وہ کچھ نہیں کر پائیں گے، کیونکہ یہ عمل بذات خود ہی حصار ہے، یہ عمل بذات خود ہی آپ کو حصار میں لے لے گا، ٹھیک ہے، آپ کو کسی قسم کی کوئی رجت کا معاملہ نہیں ہوگا، لیکن جہاں پہ آپ غلطی کریں گے نا وہاں پہ آپ کو مسئلہ ہوگا۔ اب آپ غلطی کیا کرنے جا رہے ہیں جی؟ آپ جو ان سے ہے وہ آپ جنات کے مریض ہیں پہلے ہی آپ کے وجود میں، تو آپ وہ گائے کا گوشت آپ اس سے پرہیز کر لیں تو زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس عمل کو کرنے کے لیے چکن مٹن بیف وغیرہ اس سے آپ پرہیز کر لیں، اور اس کے بعد آپ اس عمل کے خواہش مند ہیں کرنے کے، تو پھر آپ نے جو ان سے ہے پاکی کی حالت میں کرنا ہے، ناپاکی کی حالت میں آپ نہیں کر سکتے، مرد و خواتین سب کر سکتے ہیں۔ جسم پاک ہونا چاہیے، جگہ پاک ہونی چاہیے، باوضو ہونا چاہیے۔ میں اکثر کہتا ہوں اپنی ہر ویڈیو میں کہ ناپاکی کی حالت میں عمل میرا کوئی بھی نہیں کرنے کی اجازت، یہ عمل خاص طور پہ آپ نے پاکی کی حالت میں کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے سر کیا ہے کہ آپ کا جون سے ہے اس عمل کو کرنے کے لیے سب سے لازم و ملزوم یہ ہے کہ آپ کا جسم پاک اور باوضو ہو کے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اس روحانی عمل کی اجازت کے لیے 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے کمنٹ میں سبحان اللہ لکھیں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور کریں۔ کوئی بھی مسئلہ آپ کو درپیش ہے وہ آپ کمنٹ کریں، انشاءاللہ العزیز درود شریف کی خاص دعا میں آپ کے لیے خاص دعا کی جائے گی۔ تو آپ نے سر کیا کرنا ہے کہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل نماز صلاۃ الحاجات کے ادا کرنے کے بعد مکمل احتیاط کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے پڑھنا ہے حامیم لا ینصرون 1 مرتبہ، حامیم لا ینصرون 2 مرتبہ، یہ آپ نے 129 ٹائم 129 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب عمل سمجھیے گا، حامیم لا ینصرون، یہ آپ نے پڑھتے پڑھتے جب 129 مرتبہ تعداد مکمل کر لی ہے، حصار اس کا آپ نے لگانا ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں حصار کیسے لگانا ہے۔ 129 مرتبہ آپ نے پڑھ لیا حامیم لا ینصرون، اس کے بعد سر آپ نے جب 129 دفعہ مکمل ہو جائے گا پھر آپ نے اختتام پر کہنا ہے کہ جدائی ہو فلاں بن فلاں کی فلاں بن فلاں سے۔ اب یہ فلاں بن فلاں سے مراد ہے کہ جس کی آپ جدائی کروانا چاہتے ہیں، مطلب ایک مرد کی خاتون دوسری خاتون سے ناجائز حرام تعلقات ہے، تو آپ اس مرد کا اور مرد کی والدہ کا نام اور آگے اس خاتون اور خاتون کی والدہ کا نام، ٹھیک ہے جی، جس طرح آپ نے نام لینا، جدائی ہو فلاں بن فلاں کی فلاں بن فلاں سے، اختتام پہ آپ نے یہ کہنا ہے، اور 21 مرتبہ آپ نے درود ابراہیم پڑھ کے یوں انگلی پہ آپ نے دم کرنا ہے اور اپنا حصار لگا لینا، اول بھی اور آخر بھی۔ یہ عمل آپ مسلسل عشاء کی نماز کے بعد 7 دن کریں، 7 دن کے اندر اندر انشاءاللہ العزیز ناجائز حرام رشتے تعلقات ٹوٹ جائیں گے۔